नाज़रीन, आज का हमारा स्पेशल शो है। हम पहाड़ों की तरफ जा रहे हैं। आपको बतलाएंगे कि हमारा क्या मिशन है आज के प्रोग्राम सच तो है स्पेशल में। हमारे साथ रहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सैयद अनवारुल हसन और आप देख रहे हैं प्रोग्राम सच तो ये स्पेशल बालाकोट से। नाज़रीन, 27 फरवरी का दिन हमारी कौमी तारीख का अहम तरीन दिन है, जब भारत की जानिब से बालाकोट में इस बेस को बनाकर हमला किया गया कि यहाँ पर मुबैना कोई ट्रेनिंग कैंप है और उनके जहाज यहाँ पर आए, जिसके नतीजे में जो उन्होंने पेलोड की यहाँ पर फेंके और खुद दुम दबा के भाग निकले। उसके नतीजे में एक जंगली कौवा और 2 दरख्त हमारे गए। ताम इसके दंदान शिकन जवाब में पाकिस्तान ने भारत के 2 जंगी तैयारों को मार गिराया। 6 जो नॉन मिलिट्री टारगेट्स हैं उनको प्रिसाइसली निशाना बनाया और एयर एनकाउंटर में उनके पायलट अभिनंदन जो पाकिस्तान की फिजा में आ पहुंचे, उनके तैयारे को लॉक किया, उसको तबाह किया, वो कूद पड़े। उसके बाद फिर उनकी यहाँ पर उनको चाय पिलाई गई। नाज़रीन, जाबा के इस इलाके में जब भारतीय एयरफोर्स के तैयारों ने यहाँ पर परवास को नीचे किया तो उनको अपने कम्युनिकेशन लिंक से लॉक होने से ये मालूम हो गया कि वो इंगेज होने वाले हैं और पाकिस्तानी एयरफोर्स चंद ही लम्हों पे उनको अपने नरके में ले लेगी। लिहाजा उन्होंने गनीमत इसमें जानी कि जो उनके पेलोड थे वो उन्होंने यहाँ पर ऑफलोड किए, जिसकी वजह से ये गड़ा भी बना, बल्कि एक और गड़ा भी बना है। और उसके बाद उन्होंने ऊंची उड़ान भरी ताकि यहाँ से दुम दबा के निकल जाए, वगरना वो फिर पाकिस्तानी एयरफोर्स के हाथों मारे जाते, जैसे 27 फरवरी को उनको दंदान शिकन जवाब दिया गया था। यहाँ पर आने का मकसद भी है कि आपको बता सके इस एरिया का जो महल वकूअ आप देख सकते हैं कि पहाड़ हैं, यहाँ पर खेती बाड़ी भी हुई है, फसल भी उगाई हुई है और जानवर हैं, चरागाह भी है। आप मेरे पस मंजर में आवाज़ें भी सुन रहे हैं और ज़ाहिर बात है चरिंद परिंद यहाँ पर मौजूद हैं। यहाँ पर जो ऐनी शाहिदीन आज के इस स्पेशल शो में उनसे गुफ्तगू करेंगे, उनसे जानेंगे कि 6 साल कबल जब 26 फरवरी को अलग सुबह या आधी रात के बाद भारतीय एयरफोर्स के जहाज यहाँ पर आए, क्या मंजर था, किस किस्म की आवाज सुनी गई, ये सब हम जानेंगे। साथ में एनालिसिस भी करेंगे आज के स्पेशल शो में और ये जानेंगे कि मौजूदा भारतीय वजीर आजम नरेंद्र मोदी जो उस वक्त भी आम इंतखाबात की तैयारी कर रहे थे, उन्होंने एक बयानिया बुना था कि हम दुश्मन यानी पाकिस्तान जो कि जिसको हमेशा से अपना हमारा अजली दुश्मन है भारत, घर में घुस के मारेंगे। वो घर में तो घुस आए, उसके बाद किसने किसको मारा ये तारीख इसकी गवाह है। तो हम आज की नशिस्त में आपको वेलकम करते हैं, हमारे साथ रहिए। हम इसी एरिया में फिरेंगे भी, यहाँ पर मुकामी लोगों से गुफ्तगू करेंगे, हमारे साथ रहिए। नाज़रीन, हमारे साथ मुकामी शख्स यहाँ मौजूद हैं, इनसे जानेंगे कि 26 और 27 फरवरी को क्या हुआ। बिलखसूस 26 फरवरी को बालाकोट के मुकामी हैं, भारतीय जब तैयारे आए तो क्या सारा मंजर था, ये कहाँ पर थे, ये कोई आवाज़ इन्होंने सुनी और इनके क्या तासुरात हैं। बहुत शुक्रिया जी पाकिस्तान टेलीविजन के प्रोग्राम सचते को वक्त देने का। अपना तारुफ कराइएगा हमारे व्यूअर्स के लिए। जी, मेरा नाम सैयद सखावत शाह है। मैं नाज़म वैली कौंसल था इधर का जब 26 फरवरी 2019 को मकार दुश्मन इंडिया ने रात के अंधेरे में इधर पेलोड गिराया और एक ज़ोरदार आवाज़ आई। जब हम इधर पहुँचे तो ये इधर गड़ा पड़ा हुआ था। अच्छा। एक इधर है और 2 दरख्त ऊपर गिरे हैं और एक कौवा मारा है। अच्छा। जो दावा कर रहा था कि मैंने बड़ा नुकसान किया है पाकिस्तान का, वो कुछ भी नहीं है। हमने जी मिसाइल मारे हैं और यहाँ पर एक कैंप जो है वो मुबैना तौर पे काम कर रहा था। ये पेलोड गिराया है इधर। अच्छा। जिसका आवाज़ बहुत ज़ोरदार आया है। हम लोग थोड़े फासले पे हैं, ये हमारी ज़मीनें, ये हमारे लोग बसते हैं इधर। अच्छा। तो जब इधर पहुँचे कुछ भी नहीं था, सिर्फ 2 दरख्त गिरे हैं और एक कौवा। और आप जो है वो आप लोग उस वक्त चौकन्ना हुए जब बहुत जोरदार धमाके की आवाज आई। जी जी, ज़ोरदार धमाके की आवाज़ आई और इधर उधर से हमने पूछा ये किधर हुआ है। उन्होंने बताया कि जाबा कंगड़ का नाम है इधर का। अच्छा, जाबा कंगड़। कंगड़। अच्छा। और इधर जब हम पहुंचे आए। अच्छा। तो बस ये गड़ा जो है, ये हम अपने अगर कैमरामैन से रिक्वेस्ट करें तो इनके सखावत साहब के दाएं जानिब जो है वो गड़ा मौजूद है। बाकी अल्हम्दुलिल्लाह कोई नुकसान नहीं हुआ। ये 2-4 घर हैं, इधर इतनी आबादी भी नहीं है। पाक आर्मी के एयरफोर्स के तैयारे उधर से इनको पता चला है कम्युनिकेशन में कि मुतारक हो गए, तो ये अपना पेलोड गिरा के
रात के अंधेरे में दम दबा के भाग गए। कोई यादाश्त में उनका जो ये एक मफरूज़ा बनाया हुआ था कि जी यहाँ पर एक मुबैना तौर पे कैंप है, तो कोई आपकी यादाश्त में या कोई ट्रेनिंग सेंटर? वैसे तो हम भी यहाँ से देख रहे हैं, यहाँ तो बड़े बड़े पत्थर हैं, पहाड़ियाँ हैं और नाहमवार जगह है। कोई ऐसा कोई ट्रेनिंग कैंप या कोई ट्रेनिंग कैंप नहीं है। उस वक्त पूरी दुनिया का मीडिया आया था, 2019 में। देखा है 2019 में किसी को कोई चीज़ नहीं मिली, सिर्फ उसने बातें बनाई थी और हमेशा वो मुंह की खाता मुँह दी, तो इस दफ़ा भी खाई उसने, कुछ भी नहीं मिला इधर। अभिनंदन का फिर नाम सुना आपने? जी अभिनंदन को चाय भी पिलाई, उसकी बड़ी खिदमत खातर करके हमारी पाक आर्मी ने उसको वापस किया। उन्होंने तो उसको, आपको पता है, प्रमोशन भी दे दी कि आपने बड़ा कमाल किया है, विंग कमांडर से उसको ग्रुप कैप्टन बना दिया, उसको बहुत बड़ा अवार्ड भी दे दिया। अब वो तो है, उसकी जो पिटाई इधर हुई थी ना, चाय पिलाई थी, खिदमत उससे पहले की थी पिटाई ना, हुई थी। उस वजह से उसको मिला। अगर वो यहाँ पर आ जाता बालाकोट में, तो फिर आप वही खिदमत करते जो उसकी आजाद कश्मीर में हुई थी। उससे भी बढ़ के करते, हम बड़े मेहमान नवाज हैं। सखावत साहब, बहुत शुक्रिया, आपने हमसे गुफ्तगू की और यादाश्तें हमारे साथ शेयर की। आपका बहुत शुक्रिया। व्यूअर्स, आपने सखावत साहब की गुफ्तगू सुनी। हम थोड़ा सा आगे जाएंगे दूसरे मुकाम पे जहाँ गड़ा बना है, वहाँ पर एक और जो यहाँ के मुकामी फ़र्द हैं उनसे गुफ्तगू करेंगे और उनसे जानेंगे कि उनके क्या मुशाहिदात हैं और उनके क्या जो ख्यालात हैं इस वाक़ये के हवाले से। हमारे साथ रहिए। नाज़रीन, अब मैं आपको ले आया हूं दूसरे मुकाम पर। ये उसके इतना दूर नहीं है, लेकिन ये दूसरा गड़ा है जो आप देख सकते हैं। जब भारतीय एयरफोर्स के पायलट्स ने अपने जहाज़ के पेलोड यहाँ ड्रॉप किए, तो जैसे हमारे जो मुकामी फ़र्द से गुफ्तगू हुई वो बता रहे थे, ज़ोरदार धमाका हुआ। दूसरा गड़ा ये बना, मैं यहाँ पर मेरे सामने मौजूद है, और पेलोड ड्रॉप करके वो यहाँ से स्पीड हासिल करने के लिए पेलोड ड्रॉप करके यहाँ से फरार हो गए। हम एक और मुकामी शख्स से गुफ्तगू करेंगे और उनसे जानेंगे कि उन्होंने 26 फरवरी को क्या देखा, उनके क्या तासुरात हैं। मैं आपकी उनसे बात कराना चाहूँगा। बताइएगा, 26 फरवरी को क्या सूरत हाल बनी रात के अंधेरे में जब भारतीय जहाज़ यहाँ पर आए? आपको कब पता चला जब उन्होंने यहाँ पर अपने पेलोड ड्रॉप की? और एक पेलोड का जो गड़ा इस वक्त हम देख सकते हैं। सर, ये 26 फरवरी की रात गालिबन 3 बजे का टाइम था। हम सोए हुए थे, तो ज़ोरदार आवाज़ आई, हम जागे। हम तो ये समझ रहे थे कि जेट ने साउंड बैरियर क्रॉस किया है, लेकिन जब सुबह उठे हमें पता चला जी कि हमारा दुश्मन सुबकी दिखाते हुए भाग गया और उसने पेलोड गिराया है। तो सिवाय एक दो गड़ों के कुछ भी यहाँ मौजूद नहीं था। अच्छा जी जी, तो अच्छा, ज़रा बताए, आपका एक नेचुरल रिस्पांस तो यही होता है। आपकी रहायश यहीं करीब ही रहते हैं आप? बिल्कुल, यहाँ पर हम मकामी हैं। जब आए तो वो जिस तरह हमारे दोस्तों में भी ये बात मशहूर होती है, कोई गन लेके चला जाता है शिकार के लिए, सिंगल शॉट लेके चला जाता है, वो कहते हैं जी मैंने शेर मारा है। वो हम इनको में कहते होते हैं मैं मुझ बड़ा शेर मारे। अच्छा। तो फिर हम जब उससे पूछते हैं वो किधर है, तो जब हम देखने के लिए जाते हैं तो वो कहते हैं वो दरिया में गिर गया है। तो वही सूरत हाल यहाँ पर इंडिया ने की है। यहाँ पर कोई शवायद नहीं थे। वो जिस तरह कह रहे थे जी कि यहाँ पर हम ख़ास टारगेट से आए और और कोई मदरसे में ट्रेनिंग हो रही थी, बहुत से यहाँ पर नौजवान ट्रेनिंग हासिल कर रहे थे। सब फेक है, सब फेक है। ये प्रोपेगेंडा है। हमेशा से आर्म फोर्सेस ने अपना जो किरदार अदा किया है तो उसको ये बर्दाश्त नहीं कर सकते, जो सच्ची बात है। तो उस हवाले से इन्होंने प्रोपेगेंडा किया है कि यहाँ पर इतने जो है ना लोग ट्रेनिंग ले रहे हैं। ये सब झूठ है। आप कैमरा मैन अगर दिखा सके तो यहाँ पर खेती बाड़ी होती है। जी बिल्कुल। यहाँ पर मौजूद है सब कुछ। ये मवेशी नज़र आ रहे हैं, देखें बच्चे खेलते हुए नज़र आ रहे हैं आपके सामने। इलाका मकीन यहाँ के पुरअमन है, एज ए नेशन हम पुरअमन है। तो ये सारा प्रोपेगेंडा। अच्छा नाज़रीन, हम जो जिस जगह पर 26 फरवरी को भारतीय एयरफोर्स ने अपने 2 पेलोड कराए थे, उसके साथ ही जैसे मैंने आपको बताया था, खाल खाल जगहों पर आबादी है। ये घर है, आप देख सकते हैं, ये घर मौजूद है। हमने आपको दिखाया, मेरी दाएं जानिब जो है वो गड़ा बना हुआ है जहां उन्होंने अपने ऑफलोड किए थे पेलोड, और उसके बिल्कुल सामने ये घर है। घर के हालात भी आपके सामने हैं। तो यहाँ के मुकामी लोग हैं, सादा लौ लोग हैं। आप देख रहे हैं कि कुछ खेती बाड़ी करते हैं, जो अनाज है वो वहाँ पर पड़ा हुआ है। और ये जो बिल्कुल इस एरिया जब्बा के मुकाम पर ये घर है, और हम आए थे कि हम आपको ज़रा मंजर कशी कर सकें कि यहाँ पर लोग किन हालात में अपनी ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। कुछ आके ये कहना है कि यहाँ पर कोई ट्रेनिंग हो रही है और यहाँ पर जो है लोगों को ट्रेन किया जा रहा है। ये बाबा जी भी हमारे साथ मौजूद हैं, ये इस घर के मकीन हैं। आप थोड़ा सा, मैं कैमरामैन से कहूँगा कि ज़रा आगे हैं तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर ये घर है और खेती बाड़ी करते हैं। इनके पास जानवर भी हैं और बच्चे भी यहाँ पर फिर रहे हैं।
नाज़रीन, हमारे साथ जबा के दीगर मुकामी अफराद भी मौजूद हैं, नौजवान हैं ये यहाँ पर, इनसे भी गुफ्तगू करेंगे, इनसे भी बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या नाम है आपका? फैज़ान अहमद सर। आपका क्या नाम है? अब्दुल रज़ाक जी। अच्छा फैज़ान, हम यहाँ आए हुए हैं और हम गुफ्तगू कर रहे हैं 2019 जी जी बिल्कुल 26 फरवरी, उसके बाद फिर 27 फरवरी आया है। जी। कुछ इस हवाले से आप अपने तासुरात हमारे साथ शेयर करें। सर, जिस वक्त ये तकरीबन धमाका हुआ, हम लोग तो आपको पता है 2005 के ज़लज़ले की तरह, मतलब वो डर रहता था ना कि वो जब धमाका हुआ तो ज़मीन इस तरह कपकपाई है कि जैसे हम लोग समझें ज़लज़ला हो गया। जब यहाँ आए तो पता चला है कि 2 दरख्त गिराए हैं और एक कौवा शायद जो उसके ऊपर बैठा हुआ था। यहाँ के मुकामी लोगों के ज़रा वो गम गुस्से में थे कि शायद इंडिया ने हमारे ऊपर वो कर दिया, अल्लाह अकबर के नारे वगैरह लगा रहे थे और उन्होंने आर्मी से दरख्वास्त की कि इसका कोई ना कोई रिएक्शन लिया जाए। तो जवाब मिल गया ना, और अब वो उनको मिल गया अभिनंदन की सूरत में कि 2 उनके त्यारे गिराए, हमारे 2 दरख्त गिराए हैं उन्होंने, तो हमने उनके 2 त्यारे गिराए हैं और अभिनंदन की सूरत में उनको जवाब मिल गया। नाज़रीन, हमारे साथ मौजूद हैं जावेद बलोच साहब, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, मुल्क के हालात व वाक़यात पर गहरी नज़र रखते हैं। इनसे गुफ्तगू करेंगे और 27 फरवरी के हवाले से इनसे जानेंगे कि एज ए जर्नलिस्ट वो दिन हमारी कौमी तारीख में क्या किस कदर अहमियत का हामिल है। बहुत शुक्रिया जावेद, प्रोग्राम सजते के लिए वक्त देने का। शुक्रिया। बताइएगा, 2019 26 फरवरी को यहाँ बालाकोट में भारत की जानिब से दरअंदाजी की गई इन अ वे के फ़ज़ाई हदूद को उन्होंने हमारा पामाल किया, यहाँ पर आए, अपने पेलोड को यहाँ पर फेंका और यहाँ से चले गए। 27 फरवरी को उसके बाद पाकिस्तान ने इंगेज किया, उनके 6 नॉन मिलिट्री टारगेट्स को हिट किया, 2 जहाज़ गिराए, अभिनंदन जो है वो यहाँ पर उसको कैप्चर किया। कैसे देख रहे हैं सारे एपिसोड को? देखें, जो पहले तो शुक्रिया आपका, आपने वक्त दिया, लेकिन देखना ये है कि भारत का दावा क्या था और वो भारत का दावा जो है वो किस हद तक सच साबित हुआ। अब 26 फ़ैब की रात हम भी यहाँ पे मौजूद हैं, आप भी मौजूद हैं, आपने भी बात की लोकल के साथ, हमने भी उनके जो है वो मुख्तलिफ लोगों से हमारी बातचीत हुई। अब जब ये 26 फरवरी की सुबह 3 बजे जब ये हथियारे हमारी जो फ़िज़ाई हदूद है उसकी खिलाफ वर्जी करते हुए पाकिस्तान में दाखिल होते हैं और बालाकोट में आके जब आते हैं तो उनका प्लान ये था कि यहाँ पे कोई जो है वो खुदा ना खास के पता नहीं कितने लोग हैं यहाँ पे, कोई दहशतगर्द हैं और जो उन्होंने पोर्ट्रे करना था, दुनिया को दिखाना था, लेकिन ऐसा था नहीं। पाकिस्तान एक पुरअमन मुल्क है और पाकिस्तान हमेशा अमन की बात करता है। और जब यहाँ पे पहुँचे अनवार साहब, तो जब उन्होंने देखा कि हमारी पाक फ़िज़ाइया तैयार है और उन्हें ये लगा कि अगर हम थोड़ी देर और यहाँ पे रहे तो हमारा तिया पांचा हो जाएगा, हमें एंगेज किया जाएगा और हमें फिर वापस जो है वो हम नहीं जा पाएंगे। तो इसलिए उन्होंने जल्दी में जो है फ़रार होने में गनीमत समझी और अपना जो पेलोड था यहाँ पे उसे गिराया और गिरा के फ़रार हो गए। अब देखना ये है कि जो भारत का सर्जिकल स्ट्राइक का दावा था वो किस हद तक दुरुस्त है। जब उन्होंने दावा किया कि 300 के करीब जो है वो यहाँ पे कोई लोग मारे गए हैं, हम भी वहाँ पे पहुँचे थे उस वक़्त और यहाँ पे जो लोकल पहुँचे थे, यहाँ पे आपने देखा कि इंटरनेशनल मीडिया भी यहाँ पे आया था। बिल्कुल। हमने गैर मुल्की मुबसरीन को भी जो है वो एक्सेस दी पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने और वो भी यहाँ पे आए और इंटरनेशनली जो है उनका दावा जो है मुस्तरद हुआ और इंटरनेशनल मीडिया ने भी जो मुबसरीन थे उन्होंने भी उनका दावा मुस्तरद किया और उन्होंने ये अपने रिपोर्ट्स में, अपने आर्टिकल्स में, अपने जो एनालिसिस हैं उनमें ये लिखा और बोला कि यहाँ पे कोई ऐसी चीज़ नहीं थी जिसका इंडिया दावा कर रहा था। अब जब ये सारा सीन हो गया तो नेचुरली जैसे आपने बताया कि पाकिस्तान ने भी जवाब देना था और आपको याद है DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस जब उन्होंने कहा था कि हम अपनी मर्जी के साथ, अपने वक्त के साथ और अपनी चॉइस से जो है जवाब देंगे और ब्रॉड डे लाइट में, जी ब्रॉड डे लाइट में जवाब देंगे। तो उन्होंने, पाकिस्तान ने फिर इंडिया के अंदर जो है अपने टारगेट फिक्स किए और वहाँ पर अपना जो है वो निशाना लेके उन्हें ये बताया कि हम आपको मार सकते थे, हम आपको टारगेट कर सकते थे, लेकिन हम नहीं कर रहे, ये सिर्फ आपको दिखाने के लिए कर रहे हैं कि हम ऐसा कर सकते हैं, हम में सलाहियत मौजूद है, पाक फ़ौज में, पाक फ़िज़ाइया में ये सलाहियत मौजूद है कि हम अपना वतन का, अपनी कौम का दिफा कर सकते हैं। तो आपने देखा अनवार के फिर जब 27 फरवरी को फिर ये सारा वाक़या हुआ, फिर वो सरप्राइज डे भी पाकिस्तान एयरफोर्स सरप्राइज डे भी जो है ऑपरेशन स्विफ्ट रिटार्ड जो है जब ये हुआ और जब अभिनंदन का मिग 21 जो है उसने फिर जहरियत की कोशिश की और फिर लाइन ऑफ कंट्रोल को क्रॉस किया और जब उसे एंगेज किया हसन सदीकी ने और हमारे पाक फ़िज़ाइया के हथियारों ने, तो उसे फिर भागने नहीं दिया गया।
جب ہمارے طیارے بلند ہوئے فضا میں تو انہیں پھر بھاگنے نہیں دیا گیا شاہ جی، اور پھر دنیا نے دیکھا کہ کس طرح ابھی نندن کا طیارہ جو ہے وہ گرایا گیا، کیونکہ میں نے اس جگہ پہ وزٹ کیا تھا۔ اچھا، یہاں سے جب یہ اس جو جاوا کی پہاڑی ہے یہاں پہ جب پے لوڈ گرا تھا تو یہ اس سائڈ پہ یہ طیارے فرار ہوئے، اور یہاں سے کوئی تھوڑی دیر میں وہ لائن آف کنٹرول کراس کر گئے تھے۔ جب ابھی نندن کا طیارہ آیا تو اسے جب انگیج کیا گیا تو اسے پھر لاک کر لیا گیا، اسے پھر فرار نہیں ہونے دیا گیا۔ 2 طیارے مارے گئے تھے اس وقت جی، ایک SU-30 تھا، ہاں وہ تھا، اور ایک MiG-21 تھا۔ MiG-21 جو ہے وہ اس کا ملبہ گرا پاکستان کے علاقے میں ہورا ایک گاؤں ہے، وہاں پہ یہ گرا تھا، اور ابھی نندن نے اپنے آپ کو انجیکٹ کیا اور پھر وہ نرگے میں آ گیا۔ جو لوکل سے جو دیہاتی تھے تو ان کا جذبہ بھی دیدنی تھا۔ جب یہ وہاں پہ MiG-21 گرتا ہے اور ایک ویلی جو ہے ہورا گاؤں کی، وہاں پہ ابھی نندن جب گرتا تو جو لوکل لوگ تھے انہوں نے اسے کیپچر کیا، انہوں نے اسے جو پکڑا اور پکڑ کے مارنا شروع کر دیا۔ اب ہمارا دیکھیں، ہم نے بات کی نواز صاحب، ہماری قوم کا جذبہ جو ہے وہ اپنی فوج کے ساتھ، اپنے ملک کے ساتھ اور اپنے ایمان کے ساتھ ہم لوگ کھڑے ہوتے ہیں۔ اور بھی میں نے تھوڑی دیر پہلے ایک اسی جہاں پہ ہم کھڑے ہیں اسی گھر کے ایک مکین سے بات کی، تو جس کا بالکل ساتھ ہی گھر ہے اور ساتھ ہی اوپے لوڈ گرا، تو میں نے اسے پوچھا کہ آپ کو ڈر نہیں لگا؟ تو ان کا یہ ڈر کیسا، موت سے کیا ڈرنا، ٹھیک ہے، مسلمان کے لیے کیا موت سے کیا ڈر۔ تو یہ وہ جذبہ ہے کہ جب لوگوں میں یہ جذبہ ہو تو پھر آپ کی فوج میں، آپ کی پاک فضائیہ میں، آپ کے سیکورٹی فورسز کے جوانوں میں کتنا جذبہ ہوگا، جو لائن آف کنٹرول پہ کھڑے ہیں، جو اپنی جانیں قربان کر رہے ہیں اس وطن کے لیے، اور اپنی جانوں کی قربانی دے کے اس وطن کا دفاع کر رہے ہیں۔ اب یہ جو علاقہ ہے، آپ نے دیکھا کہ ہمیں کوئی 1 گھنٹہ لگا یہاں پہ ایگزیکٹلی اس مقام پر پہنچنے کے لیے، پہنچتے ہوئے۔ بارش ہے اور موسم بھی بڑا بارش ہو رہی ہے، پھر سخت گیر ہے۔ ہاں، پھر جب یہ ایک پہاڑی سلسلہ ہے، بڑا مشکل گزار جو ہے وہ یہ ویلی ہے، اور یہاں پہ ٹاپ پہ آنا بڑا مشکل ہے، لیکن لوگ یہاں پہ پہنچے۔ یہاں پہ اب بھی ہم نے دیکھا کہ اس گڑھے کے لوگ پاس لوگ بیٹھے ہوئے تھے، ہم نے ان کے انٹرویوز بھی کیے، اور وہ یاد تازہ کر رہے ہیں کہ آج یہ 27 فروری ہے، جب یہ انڈین طیارے یہاں پہ آئے تھے 26 کی رات کو، انہیں کیسے فرار ہونا پڑا، اور انہیں جو ہے وہ کیسے جو ہے وہ ہزیمت کا سامنا کرنا پڑا۔ اچھا جاوید، جو نریندر مودی بھارت کے وزیر اعظم ہیں، آپ نے بہت اچھے طریقے سے بیان کیا، پورا احاطہ کیا، انہوں نے بیانیہ بنایا تھا اس وقت، آپ کو یاد ہوگا، گھر کے اندر گھس کے مارنے والا۔ اس وقت بھی الیکشن تھا اور وہ پاکستان مخالف ریٹرک بکتا ہے، ابھی دوبارہ وزیر اعظم بنے ہیں، تو کیا کہیں گے؟ وہ جو ریٹرک تھا وہ تو زمیں بوس ہو گیا، لیکن اس پہ انہوں نے ابھی نندن کو پروموشن بھی دی، اور ان کو جو ہے وہ ایوارڈ سے بھی نوازا، فلمیں بھی بنائی گئی، تو اپنے اس پروپیگنڈا کو لے کے وہ ابھی بھی آگے بڑھ رہے ہیں۔ دیکھیں، یہ پاکستان مخالف پروپیگنڈا جو ہے اسی کی بنیاد پہ مودی جو ہے الیکشن جیتا ہے، اور پاکستان مخالف پروپیگنڈا کر کے ہی اپنی عوام کو جھانسا دینے کی کوشش کرتے ہیں۔ لیکن ہم دیکھ رہے ہیں، جو ہم میڈیا مانیٹر کرتے ہیں یا وہاں کے لوگوں سے بات ہوتی ہے، انٹرنیشنلی لوگ جب موو کرتے ہیں تو بات ہوتی ہے، تو وہ اب جو اس کا نیریٹو ہے وہ اب بکنا بند ہو گیا ہے، کیونکہ ایک چیز کو آپ کتنی بار بیچیں گے؟ ایگزیکٹلی، ٹھیک ہے، آپ بار بار پاکستان پر الزام لگاتے ہیں، آپ کو بار بار جو ہے وہ شرمندگی کا سامنا کرنا پڑتا ہے، آپ کو بار بار جو ہے وہ جھوٹ کا سامنا کرنا پڑتا ہے، تو چیزیں چھپائی نہیں جا سکتی، ٹھیک ہے، گراؤنڈ ریالٹی آپ کے سامنے موجود ہے۔ انہوں نے دعویٰ کیا جو ہے وہ سرجیکل اسٹرائک کا، کہ بہت بڑی سرجیکل اسٹرائک ہو گئی ہے، 300 لوگ ہم نے مار دیے ہیں، تو یہاں پہ تو ایک کوا جو ہے وہ شہید ہوا، اور بخال میں 1-2 درخت جو ہے وہ گرے اور شہید ہوئے، ٹھیک ہے جی۔ یہاں پہ کیا ہوا، اور لوگوں نے دیکھا، ہم تو نہیں کہہ رہے کہ یہاں پہ نہیں، بلکہ لوگوں نے خود آ کے دیکھا، پاکستان نے لوگوں کو خود ایکسیس دی یہاں پہ کہ آئیں آ کے دیکھیں کہ یہاں پہ کیا ہوا تھا، لوگوں کو خود ایکسیس دی گئی وہاں پہ بھیمبر کے علاقے میں، سمانی سیکٹر میں جب یہ ابھی نندن کا طیارہ گرا تھا، وہاں پہ لوگوں کو ایکسیس دی گئی، میڈیا کو ایکسیس دی گئی، اور میڈیا کو وہاں پہ دکھایا گیا کہ یہاں پہ کیا ہوا تھا۔ ایک سٹوری یہ ہے کہ یہاں پہ 300 لوگوں کو مارنے کا دعویٰ، اور ایک سٹوری ہے بھیمبر کی جہاں پہ ہم نے سچ کر دکھایا اور ساری دنیا نے دیکھا۔ یہ تو جھوٹ تھا نا، یہ تو ایک پروپیگنڈا تھا، جھوٹ تھا کہ اتنے لوگ جو ہے وہ ہم نے مار دیے، تو دکھائیں کہاں پہ ہیں۔ اور میڈیا نے اب یہاں پہ آ کے رپورٹ کیا کہ یہاں پہ ایک سوائے ایک کوے کے اور کوئی نقصان نہیں ہوا۔
अगर लोग खुदा ना खास्ता मारे जाते तो उनकी वहाँ पे बॉडीज होती हैं या कोई ऐसी हिस्सा होता तो यहाँ तो ये झूठ सारा पकड़ा गया, लेकिन वहाँ पे पाकिस्तान ने सच कर दिखाया। एग्जैक्टली वहाँ पे हमारी पाक फ़िज़ाइया ने, हमारी फोर्सेस ने सच कर दिखाया, हमारे जो है वो लोगों ने, कि हम कर सकते हैं। और इससे पहले जब हमने टारगेट लॉक किए थे इंडिया के अंदर तो हमने साबित कर दिया कि हम कर सकते हैं, लेकिन कर नहीं रहे। हम अमन चाहते हैं, पाकिस्तान पुरअमन मुल्क है और पाकिस्तान अमन के साथ रहना चाहता है और हम करना नहीं चाहते, ठीक है। और फिर जब टारगेट लॉक हुए, फिर उनको निशाना बनाया गया तो इंडिया को एक दफ़ा पता चला कि ये क्या हो गया। हमने तो उन्हें हड़ताली मच गई उनको। हमने तो उन्हें रियलाइज़ करवाया कि ये हम कर रहे हैं और ये कर सकते हैं, लेकिन नहीं कर रहे। और फिर आपने देखा कि अभिनंदन को ये फैंटास्टिक चाय है जी, वो भी दुनिया को याद है, ठीक है जी। एग्जैक्टली। और जिस तरह फिर उनको वाघा बॉर्डर के जरिए भेजा गया, ये और वो शर्मिंदगी भरा चेहरा जो है वो भी दुनिया को याद है, Exactly. ठीक है। और जब उसे हवाले किया गया, आपको याद होगा वाघा बॉर्डर पे, तो उसे एक नेचुरली उसे गिरफ्तार किया गया था इंडियन फोर्सेस की तरफ से। जब उन्होंने रिसीव किया तो दो इंडियन फौजियों ने उसे यूं पकड़ा और उसे गिरफ्तार करके जो है वो वाघा बॉर्डर से उस साइड ले गए। तो हमने तो दिखाया दुनिया को, हमने दावा नहीं किया, हमने सच कर दिखाया शाह जी। हमने लोगों को बताया है, दुनिया को बताया है कि पाकिस्तान के जो लोग हैं, पाकिस्तान की जो मुसल्लह फ़ौज हैं, जो पाक फ़िज़ाइया है, वो किस हद तक तैयार है, किस हद तक जो है वो हम माहिर हैं अपने पेशवाराना अमूर में, और हमारे पास क्या क्या टेक्नोलॉजी है, हम उसका इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो ये तो दुनिया के सामने है। एग्जैक्टली, बिल्कुल आपने बिल्कुल सही कहा। बहुत शुक्रिया जाहिद बुल्लो साहब हमसे गुफ्तगू करने का। व्यूअर्स, आपने देख रहे हैं बारिश का ना थमने वाला सिलसिला जारी है, हमारा प्रोग्राम भी जारी है। प्रोग्राम सचते देखते रहिए, हम आगे बढ़ेंगे और दीगर इंटरव्यूज भी आपको दिखाएंगे और मनाजिर भी आपको दिखाएंगे। ये आने का मकसद ये है कि आप खुद देख सकें कि ये इलाका जो जावा का इलाका है, जहां पर 26 फरवरी को नापाक हरकत हुई थी और उसका फिर दंदार चिकन जवाब 27 फरवरी को दिया गया था। सब कुछ प्रोग्राम सचते में हमारे साथ रहिए, एक वक्फा ले लेते हैं। नाज़रीन, हम 26 फरवरी भारत की जानिब से जब बालाकोट में दरअंदाजी की गई और उसका एक ज़बरदस्त पाकिस्तान ने दंदान शिकन जवाब दिया। 26 की रात ही जब उनका पीछा किया और वो भाग गए, और फिर 27 फरवरी को नॉन मिलिट्री टारगेट्स को हिट किया और एक वाज़े पैगाम दिया कि पाकिस्तान की पहुंच आपके बिल्कुल घर के अंदर है। इस हवाले से हमने मुकामी लोगों से भी गुफ्तगू की जो जब्बा की पहाड़ी पे मौजूद थे या उसके इर्द गिर्द वहाँ सुकूनत इख्तियार किए हुए हैं। फिर हमने जो हमारे साथ जर्नलिस्ट गए थे उनसे भी गुफ्तगू की। इसका हम आपको ज़रा एक अस्करी पहलू भी बताएंगे आर्मी पर्सपेक्टिव से कि ये भारत की जानिब से 1971 के बाद पाकिस्तान के इंटरनेशनल बॉर्डर क्रॉस करना, फिर उसके बाद यहाँ पर अपने त्यारे लेकर आना, फिर पाकिस्तान का उनको ब्रॉड डे लाइट में जवाब देना। तो 27 फरवरी एक सरप्राइज़ डे था भारत के लिए। इस हवाले से हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं मारूफ दिफाई तजियाकार हैं, बहुत ही जिसे कहते हैं मौजू शख्सियत हैं इस इशू के हवाले से, मेजर जनरल रिटायर्ड जाहिद महमूद साहब। बहुत शुक्रिया जाहिद साहब प्रोग्राम सचते के स्पेशल एडिशन में वक्त देने का। मैं आपसे जानना चाहूँगा, बताइएगा, आपने भी बहुत सी वॉर्स लड़ी होंगी, ये 2019 में 26 फरवरी का भारत का बालाकोट में आना और एक मुबैना तौर पे एक बयानिया बनाना कि यहाँ पर दहशतगर्दों को ट्रेनिंग दी जा रही है, किस तरह इस सब चीज़ का आप अहाता करेंगे? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अनवार, देखिए, ये जो 26 और 27 फरवरी की जो दिन है, दोनों पाकिस्तान की तारीख में बहुत ही अहम दिन है। ये जो हिंदुत्व माइंडसेट की जो एप्लीकेशन थी, जो मोदी की एप्लीकेशन है, उसका एक टेस्ट उन्होंने करना था पाकिस्तान को कि ये इनकी डिटर्मिनेशन क्या है। देखिए, किसी कौम की कैपेसिटी होना या ना होना इतना अहम नहीं है, सबसे अहम है कि किसी कौम की विल है या नहीं है। जी, विल टू फाइट, विल टू डिफेंड, या विल वो अपनी शो करती है कि नहीं, कि हम अपने जो सॉवरेनिटी है या अपना जो हमारा जो बॉर्डर्स हैं, हमारी सॉवरेनिटी है, हमारी जो आज़ादी है, क्या पाकिस्तान के अंदर या किसी कौम के अंदर वो विल मौजूद है कि नहीं कि वो उसको करेगी। उसका इजहार पाकिस्तान ने किया।
तो मोदी साहब प्राइमरीली वो टेस्ट कर रहे थे पाकिस्तान को, ये कितना डीप जाते हैं, कितना रिस्पॉन्ड करते हैं, कैसे ये कौम, तो ये रिस्पॉन्स था कौम का, ये पाकिस्तानी कौम का था, ये किसी फौज का या किसी त्यारे का क्रॉस करना नहीं था, ये पूरे पाकिस्तान का जो जहन है, जो पूरे पाकिस्तान की सोच है, जो पूरे पाकिस्तान की डिटर्मिनेशन है, उसका एक इजहार था जो पाकिस्तान ने किया। और आप देख रहे हैं कि इसको देखें ना, मैं प्रैक्टिकली इस चीज़ को प्रूव अभी कैसे करता हूं कि अगर वो इसमें कामयाब हो जाते, पाकिस्तान रिस्पॉन्ड ना करता, तो आए रोज 26 फरवरी होना था, आए रोज ऑपरेशन बंदर से लेके जितने जानवर उनके पास मौजूद है उनकी ज़हनी अक्कासी, देखिए ऑपरेशन बंदर इसका नाम रखा गया था, तो ये एक बंदरों की तरह ही ऑपरेशन किया गया। वो छलांगे तो उन्होंने बहुत लगाई एक दरख्त से दूसरे दरख्त के ऊपर, और सर्जिकल स्ट्राइक का नाम और सर्जिकल स्टाइल विच वाज शरेड फेक, अपनी आवाम को, क्योंकि आपको पता है वहां पे एक पॉलिटिकल सिचुएशन थी, वो पॉलिटिकल नैरेटिव लेकर चलते, अपने इलेक्शनिंग कैंपेन होती है। और पुलवामा जब हो रहा था तो पाकिस्तान रोज कहता था कि एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन होगा, पुलवामा वाज अ प्योरली फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन, एनवायरनमेंट क्रिएट की गई, उसके बाद जो घुस के मारेंगे का नैरेटिव बेचा गया, फिर उसकी जब प्रैक्टिकल मैनिफेस्टेशन उन्होंने की तो उनको पता चल गया कि आज भी वहां पर एक कौम आबाद है, एक नेशन रहती है जो अपनी आज़ादी, अपनी सॉवरेनिटी पे कोई कंप्रोमाइज नहीं करती, और उसका रिस्पांस फिर 27 फरवरी को गया। और उसके बाद ही ये अभी प्रॉक्सीज के जरिए इन्होंने जो अपना एप्लीकेशन है पाकिस्तान के अगेंस्ट, वो कन्वेंशनल अनकन्वेंशनल में देखा कि ये तो एस्केलेशन लेडर पे मैच करते हैं, और ये पाकिस्तानी मिलिट्री एंड पॉलिटिकल लीडरशिप जो भी उस वक्त थी उनको खराज अकीदत, खराज तहसीन पेश करते हैं हम कि जी उनका एक डिसीजन था कि अपनी विल तो शो करेंगे। अगर उस वक्त आपको आईएसपीआर की वो स्टेटमेंट्स याद होंगी कि नाउ बी रेडी फॉर द सरप्राइज, हम अब आपको मारेंगे अपनी चॉइस के वक्त पे, और अपनी चॉइस की, एंड वी शैल सरप्राइज यू, एंड दे वर सरप्राइज। तो इसीलिए अभी तो वो प्रॉक्सीज के जरिए पाकिस्तान पे एप्लीकेशन कर रहे हैं। 27 फरवरी पे आते हैं, थोड़ा सा हमारे व्यूअर्स को बताइएगा, 6 नॉन मिलिट्री टारगेट्स को हिट किया, क्या पैगाम पाकिस्तान की जानिब से दिया गया? देखिए उसका बैकग्राउंड ये है कि उन्होंने क्लेम किया जी हमने 5 टारगेट्स को एंगेज किया, 5 बॉम्ब्स फेंके। एक्चुअली वो 4 जगहों से उन्होंने अटेम्प्ट करने की कोशिश की थी, सरक्रीक के एरिया में, फिर भावलपुर के एरिया में, फिर उसके बाद उन्होंने ये रावी के इस एरिया में, और चौथा यही जो बालाकोट का एरिया था, यहाँ से उन्होंने 16 के वो सॉर्टीज लेके आए थे, बट 4 एयरक्राफ्ट ने क्रॉस किया, और दे वर ओनली एबल टू ब्रिंग 4 वेपन्स वहाँ पे जो फायर हुए। बट 5वां, तो जब 5वें का भी उन्होंने जिक्र करना शुरू कर दिया, हमने 5 टारगेट्स लिए हैं और 350 हमने वहाँ पे लोगों को मारा है जो वहाँ पे ट्रेनिंग कैंप में, विच वॉज ऑल शरेट, झूठ था, एक झूठ पर मबनी बयानिया था। तो पाकिस्तान की फिर मिलिट्री और पॉलिटिकल क़यादत ने ये डिसाइड किया कि वो लेंगे 5 उन्होंने किया, तो हम 6 टारगेट्स लेंगे। तो दैट्स वाई 2 ब्रिगेड हेडक्वार्टर्स राजौरी और वहाँ पे, और एक फ्यूल डिपो और एक सप्लाई डिपो को इन्होंने टारगेट किया। फिर उन्होंने अपने एयरक्राफ्ट्स को, अपने पायलट्स को बताया। अच्छा, फिर वो 26 को चूंकि तैयार थे तो इन्होंने कहा कि जी हम, इन्होंने रात के अंधेरे में किया है, तो पाकिस्तानी कौम ने अपनी डिटर्मिनेशन दिखाने के लिए फैसला किया हम दिन की रोशनी में ये अटैक करेंगे और उनको अपनी विल शो करेंगे और दिखाएंगे कि हमारी डिटर्मिनेशन, रिस्पॉन्स बताएंगे। फिर उनके तैयार है तो वो अपने वेपन्स फेंक के वहां पर चले गए, जिससे जैसे आपने बताया 2 दरख्त गिराए और 2 कव्वे और 1 कव्वा मारा, वट एवर उनकी कैपेसिटी, गड़े भी 2 बने, गड़े भी 2 बने। और इमीडिएटली पाकिस्तान मीडिया और पाकिस्तान के DGSPR ने इन्वाइट किया कि दुनिया की कोई लोग आ जाए, इंडियन शहरी आ जाए, कोई आ जाए, आके देख ले अपने जो उनके प्राइम मिनिस्टर क्लेम कर रहे हैं, तो वो यहाँ पर आकर देखे कि वो क्या हुआ है। तो इट वॉज ऑल शरेड, झूठ, अपनी आवाम को एक झूठ बताने के लिए उन्होंने किया। तो फिर अगले दिन पाकिस्तान ने दिन 11 बजे, और अपने पायलट्स को प्रोफेशनल ऑर्डर्स ये थे कि आपने ये सिर्फ उनको दिखाना है, और पूरा कैमरा से वो तस्वीर ली गई है उस टारगेट की, खास तौर पे जो सप्लाई डिपो था उनका। पूरा टारगेट करने के बाद फिर वो कैमरे पे दिखाया गया कि हम उसको डेलिबरेटली हिट नहीं करेंगे, क्योंकि पाकिस्तान उस वक्त जो लीडरशिप थी उन्होंने ये फैसला किया था कि अगर कोई जानी नुकसान पाकिस्तान का हुआ है तो हम भी उनका जानी नुकसान करेंगे। अगर पाकिस्तान का जानी नुकसान नहीं हुआ कोई इस तरह का, तो हम एस्केलेशन लैडर पे लड़ाई को ऊपर नहीं ले जाना चाहते। कैपेसिटी, कैपेबिलिटी और विल तीनों है, डिटर्मिनेशन भी है, बट हम उसको ले जाना नहीं चाहते। तो उस कॉन्टेक्स्ट में फिर ये 6 टारगेट्स इन्होंने किए और डेलिबरेटली उसको पिक्चर के बीच में लाए, और फिर एक ऑफ टारगेट उन्होंने फायर किया टू टेल देम कि वी आर हेयर। फिर उसके बाद हमारे जहाज वहां पे मौजूद रहे हैं, लेकिन अनफॉर्चुनेटली मैं कहता हूँ जो हमारे पायलट्स की, फहीम, नुमान, ये क्रेडिट जाता है इन प्रोफेशनल पायलट्स को, प्रोफेशनल मिलिट्री के, एयरफोर्स के पायलट्स को, और हमारी लीडरशिप को क्रेडिट जाता है कि उन्होंने ये सारा वहाँ पे मुजाहरा किया और पूरी दुनिया को ये पैगाम गया है
کہ پاکستان اپنی سوورینٹی اور اپنی آزادی پہ کمپرومائز نہیں کرے گا, اور یہ رسپانس پھر انڈیا نے دیکھا. تو اس کے بعد ہی تو یہ ابھی یہ پراکسیز کی طرف آئے ہیں, اب یہ غیر روایتی اس طرح کی جنگیں وہ کرنا چاہیں گے ہمارے ساتھ. اور جب بھی پاکستان نے یہ ایٹمی دھماکوں میں آپ دیکھ لیں انوار, بالکل وہاں پہ انہوں نے اگر 5 کیے تو پاکستان نے 8 کیے. جتنا پریشر پاکستان کے اوپر اس وقت تھا شاید ہی کسی ملک کے اوپر ہوتا ہے انٹرنیشنل. لیکن پاکستان کی کچھ ریڈ لائنز ہیں, وہ پاکستان کی نہ قوم کسی کو رکے گی اس سے پہلے کسی کو کراس کرنے گی, نہ پاکستان کی ملٹری لیڈرشپ اور نہ ہی پاکستان کی پولیٹیکل لیڈرشپ. تو یہ اس پہ کمپرومائز کبھی بھی نہیں کریں گے. اور انشاءاللہ میں تو ایک سابقہ فوجی ہوں, ہماری تو آج بھی خواہش ہے کہ اگر مارکا ہی کرنا ہے تو پھر بھارت کے ساتھ ہی کیوں نہ کیا جائے. اب مجھے تھوڑا سا یہ بتائیے گا کہ آپ نے بہت اچھے طریقے سے اس تمام ایشو کو ایکسپلین کیا. ابھی نندن آتے ہیں پاکستان میں, ان کا جہاز لاک ہو جاتا ہے, جہاز تباہ ہو جاتا ہے, وہ نیچے اتر کے گر جاتے ہیں, اور پھر اس کے بعد جو ایپیسوڈ ہوا ان کو ہم نے چائے پلائی, ان کو چائے پسند آئی, ان کو واپس بھیجا گیا. ہم نے واپس بھیجا, انہوں نے ان کو پروموشن دی, ونگ کمانڈر سے گروپ کیپٹن بنایا, ان کو ہائیسٹ ایوارڈ دیا, اور یہ تاثر دیا کہ انہوں نے ایک جرت کی مثال قائم کی ہے. یہ کیا آپٹکس تھے؟ اور دوسرا ہمارا ان کو دے جانا واپس جو ہم نے کیا, اس بارے میں کچھ لوگوں کی رائے ماہرین کی کہ اگر ہم کو زیادہ دیر رکھتے تو وہ جو مودی کی للکار اور جو بڑک کی سیاست ہے وہ بھی بہت زیادہ حد تک ختم ہو جاتی. دیکھیں پاکستان ایک رسپانسیبل سٹیٹ ہے انوار, وی آر ناٹ اے جوکر سٹیٹ کہ ہم اپنی عوام کو اپنی سیاست کے لیے یا بڑھ کے مارنے والی سٹیٹ نہیں ہے. پاکستان ایک سیریس سٹیٹ ہے, یہ قائد اعظم محمد علی جناح کے پیروکار ہیں, یہ ڈپلومیسی کو پیس کو چانس دیتے ہیں. ہماری نیوکلیئر پاور ہو, ہماری افواج ہو, یہ پرائمرلی امن کی افواج ہے, یہ امن پھیلانے کی افواج ہے. ہماری یونائٹڈ نیشن میں کنٹریبیوشنز دیکھ لیں, انٹرنیشنل پیس میں کنٹریبیوشنز دیکھ لیں, وار آن ٹیرر میں انٹرنیشنل پیس کے لیے جتنی قربانی پاکستان نے دی ہے شاید ہی کسی نے دی ہو, اور آج بھی دے رہی ہے. تو ہمارا مقصد جنگ کو ہوا دینا نہیں ہے, ہمارا مقصد کسی عوام کے نعرے مارنا نہیں ہے, نہ اکھنڈ بھارت کی طرح ہمارے کوئی ایکسپینشنسٹ ڈیزائنز ہیں, تو ہم ایک اسکلیشن لیڈر سے اوپر آگے اس کو چیزوں کو لے جانا نہیں چاہتے. تو دیکھیں, اور دوسرا امپیکٹ ہوتا ہے, مہذب قوموں کا امپیکٹ یہی ہوتا ہے کہ جو ہم نے کرنا تھا وہ دنیا نے دیکھ لیا, اب ابھی نندن کو رکھنا یا نہ رکھنا نیگوسیشن ڈزنٹ میٹر. وہ ایک ابھی نندن آیا, 10 اور بھیجیں گے تو 10 کے 10 ہم ان کو اسی طرح شاید ریٹرن کر دیں, یا اگلی دفعہ پھر ہو سکتا ہے ان کے بھی. جیسے میں نے کہا نا, دیکھیں اگر پاکستان نے یہ ڈیسائیڈ کیا تھا کہ اگر یہاں پہ ہیومن لاس ہے تو دین انڈیا ول ہیو ٹو فیس دی ہیومن لاس. اب وہ جس ڈومین میں بھی جاتے, پاکستان ہیز ڈیسائیڈڈ ایز اے اسٹیٹ کہ جس ایسکلیشن لیڈر پہ جائیں گے ہم اس کو میچ کریں گے یا اس سے اوپر جائیں گے. تو یہ اب انڈیا کی چوائس ہے کہ وہ کدھر جانا چاہتے ہیں. لیکن سپریم ہیومن ایکشن تھا ابھی نندن کو. دیکھیں ایک پروفیشنل سولجر تھا, وہ آیا, اس نے جنگ لڑی, پاکستان نے اس کو چائے پلائی, اس کو اپنی جو ہمارا کریکٹر ہے نا وہ مظاہرہ ہم نے کیا. اور ٹیز فینٹاسٹک والی بات بڑی مشہور بھی ہوئی, مشہور ہے. اب وہ اس کو جیسے دیکھیں نا, ان کا انہوں نے اس پہ پورا ایک فلم بنا دی, ایک بیانیہ گھڑ لیا کہ تو میڈیا انڈین میڈیا, تو یہ ڈراموں اور فلموں نے تو ان کو ایک فلمائی ملک بنا دیا ہے اور اسی طرف لے کے جا رہے ہیں. لیکن بھارت کے لوگوں کی بدنصیبی ہے کہ ایک ہندوتوا مائنڈ سیٹ کی حکومت اس کے اوپر بیٹھی ہوئی ہے جو اس امن, اس ریجن اور انٹرنیشنل امن کی دشمن ہے, اور وہ ان کو اسی طرف جنگ کی طرف لے جانا جا رہے ہیں. بٹ اگین میں کہوں گا, جب بھی وہ پاکستان کی طرف کوئی بھی حرکت کریں گے تو اس سے ڈبل ہی ان کو ریسیو ہوگا, چاہے جس ڈومین میں. مگ 21 تھا اور SU-30, جی SU-30 گرا ہے, طیارے گرائے. مگ 21 کا ملبہ تو یہاں گرا, وہ وہاں پر گرا. انہوں نے یہ بے پر کی اڑائی کہ ہم نے F-16 بھی ان کا گرایا ہے. اس حوالے سے میں جاننا چاہوں کیونکہ انڈین میڈیا کی اب آپ نے بات کی, انہوں نے بہت کم سے بڑے سوالات ہوں کہ ملبہ ہی دکھا دیں جیسے وہ مگ 21 کا دکھا رہے ہیں. اچھا ادوار صاحب دیکھیں, F-16 جو ہے نا یہ امریکہ نے پاکستان کو دی ہے, اور یہ جو اس طرح کے ویپنز جو سپورٹ دی جاتی ہے ایک کنٹری کو, دیز مشینز آر کاؤنٹڈ فار. ایسا نہیں ہوتا, اس کا پرپز ہوتا ہے. جب آپ کسی ملک کے ساتھ معاہدہ کرتے ہو آپ بتاتے ہیں جب ہم کس پرپز کے لیے لے رہے ہیں. تو یہ اس طرح کی اسکلیشن میں اٹ ہیز نیور ہیپنڈ. F-16 گرا ہوتا تو امریکہ ہی نہیں ہم پہ پریشر ڈالنا تھا, یا بہت ساری چیزیں انٹرنیشنل اپلیکیشن ہوتی. یہ سب جھوٹ تھا, کوئی پاکستان کا جہاز نہیں گرا. اور الحمدللہ ان کو سب سے بڑی تکلیف یہ ہو رہی ہے کہ ان کا شکار JF-17 نے کیا, جو پاکستان اور چائنا کی دوستی کو مظہر بھی ہے, اور اس کی سپر ٹیکنالوجی جو ہے, جو اس کا آؤٹ سٹینڈنگ پرفارمنس ہے, اس کا اظہار بھی ہے. اور پاکستان کی پروفیشنلزم, جو پاکستان ایئر فورس کا خاص طور پہ پروفیشنل اپروچ تھی, اس کا مظہر تھا. تو یہ الحمدللہ کوئی پاکستان کا جہاز نہیں گرا. یہ اگین اسی طرح کا جھوٹ ہے جیسے ان کا جی ہم نے 350 وہاں پہ, وہاں تو ٹریننگ کیمپ تو دور کی بات, یہی 2 درخت اور یہ ایک کوا جو وہاں پر ہے, سب دنیا نے دیکھا ہے, سب دنیا نے دیکھا. ٹورڈز دی اینڈ سر 6 ایئرز ڈاؤن دا لائن 2019 میں یہ واقعہ ہوا, آج 27 فروری ہے.
آپ کیا دیکھتے ہیں پاکستان آج کہاں کھڑا ہے؟ ابھی بھارتی وزیر اعظم چونکہ نریندر مودی صاحب بھی ہیں، ان کا دورہ امریکہ ہوا، F-35 کی بھی بات ہو رہی ہے، اور ظاہر بات ہے اسٹریٹجک پارٹنرشپ ہے امریکہ اور بھارت کے درمیان. آج دفاعی اعتبار سے آپ کس طرح دیکھتے ہیں؟ اور 27 فروری جو کہ سرپرائز ڈے تھا بھارت کے لیے، یور ٹیک سر 6 years ڈاؤن دا لائن. دیکھیں میں تو پاکستان کی طرف سے یہی کہنا چاہوں گا کہ اس خطے کو پرامن رہنے دیجیے. اس خطے کو ابھی آپ نے جو نئی ابھی وار تھرو پراکسیز شروع کی ہے، آپ نے افغانستان کی سرزمین کو جو آپ یوز کر رہے ہیں، آپ نے اپنے آپ کو، میں بھارت کی بات کر رہا ہوں، انہوں نے اپنے آپ کو ایک کہنے کو تو وہ اپنے آپ کو کہتے ہیں کہ جی ہم نیٹ سیکیورٹی پرووائڈر ہیں، بٹ بیسیکلی ایک واچ ڈاگ جو انڈو پیسفک اسٹریٹجی میں اپنا رول وہ پیش کر رہے ہیں. وہ یہاں سے اس ریجن سے جو لڑائی شروع ہوگی، دس از اے فلیش پوائنٹ. کشمیر ہمارا وائٹل انٹرسٹ ہے. کشمیر کے تصفیے کو حل کیے بغیر یہ ہم آگے بڑھ ہی نہیں سکتے. کوئی پاکستانی اس پہ کمپرومائز نہیں کر سکتا. آج کی لیڈرشپ ہو یا کل آنے والی لیڈرشپ ہو، ملٹری پولیٹیکل وٹ ایور، اس پہ کمپرومائز نہیں ہوگا. تو امن سے بیٹھ کر بات چیت کیجئے، آگے بڑھیے. جیسے میں نے پہلے کہا کہ پاکستان کی قوم نے ڈیسائیڈ کیا، میں قوم کی بات کر رہا ہوں کہ ہم ہر ایسکیلیشن لیڈر پہ اس سے اوپر ہی جائیں گے جہاں تک آپ جنگ کو لے جانا چاہتے ہیں. لیکن اس ایشیا کے جو ممالک کے جو لوگ ہیں وہ امن کے خواہاں ہیں، امن کے لیے پاکستان کام کرنا چاہتا ہے. مل کر امن کو ہم آگے بڑھائیں تو ہم سارے اس پورے ریجن کی اس میں بھلائی ہے. ورنہ نیوکلیر کنٹریز ہیں، جہاں چائنا بیٹھا ہوا ہے، رشیا بیٹھا ہوا ہے، پاکستان ہے، انڈیا، دس از اے نیوکلیر فلیش پوائنٹ. اور میں انٹرنیشنل کمیونٹی سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ اس آگ کو بجھانے کی ضرورت ہے. یہاں پر ہندوتوا مائنڈ سیٹ والے جن کا ٹرانس نیشنل ٹیررزم اب ان کا انسٹرومنٹ آف پالیسی بن چکا ہے. آپ چاہے کینیڈا میں نیجر کو مار رہے ہیں، یا آپ گرفونت سنگھ کو تھریٹن کر رہے ہیں امریکہ کے بیچ میں، یا آپ نیکسلائٹس کے ساتھ جو کر رہے ہیں، جو کشمیر کو آپ نے جیل بنایا ہوا ہے. وی آر گوئنگ نو ویئر، ریجن از سکٹلڈ. اور جب آگ لگے گی تو پھر بھارت کو بھی سمجھ نہیں آئے گی کہ وہ خود اس کی لپیٹ میں آئے گا. تو پاکستان امن کا دائی ہے، امن چاہتا ہے، امن کو آگے بڑھانا چاہیے تاکہ اس خطے کے لوگ جو غربت کی لکیروں سے نیچے رہ رہے ہیں وہ ترقی کرے اور وہ بھی ویسٹ کی طرح ایک پروگریسو سوسائٹی کی نمائندگی کر سکے. 27 فروری اگر ون ورڈ میں ٹورڈز دی اینڈ ہم اس کو کس طرح ڈسکرائب کریں گے؟ 1965 کو ہمیشہ ہم جو ہے وہ بڑے زبردست طریقے سے مناتے بھی ہیں، یاد بھی کرتے ہیں یوم دفاع کے طور پہ. اس کو ویسے تو سرپرائز ڈے تھا بھارت کے لیے، 27 فروری کو منانا چاہیے ایز اے قوم کہ ہم نے ایک دندان شکن جواب دیا تھا. جی ہاں بالکل، 27 فروری ہمارے لیے بڑا پراؤڈ ڈے ہے. میں نے جیسے کہا کہ یہ پاکستان کی ڈٹرمینیشن، پاکستان کی ول اور پاکستان کی عوام کی جو سوچ ہے اس کا مظہر ہے. تو یہ ہے پاکستان. تو پاکستان کے ساتھ جب آپ پیار کریں گے تو آپ کو ہم چائے پلا کے آپ کے لوگ واپس بھی کر دیں گے. پاکستان کے ساتھ آپ جنگ کریں گے تو پھر جس طرح SU-30 آپ کا گرا ہے، جس طرح آپ کا MiG-21 گرا ہے، آئندہ بھی فیوچر میں جب آپ پاکستان کے خلاف، تو ہماری تو یہ جو یوتھ ہے، ہماری یہ جو نوجوان نسل ہے، یہ تو ہم سے بھی 2 قدم آگے ہیں. تو ریزیلینس آپ نے دیکھی ہے. تو ہم نے 80,000 لوگوں کی قربانی دی ہے. پاکستان نے وار آن ٹیرر میں 27,000 سے زیادہ ہماری شہادتیں ہماری سیکیورٹی فورسز کی. اتنی ہمارے لوگ اتنے خون کی قربانی دینے کے بعد ہماری ریزیلینس میں ابھی بھی اگر دنیا کو یا بھارت کو کوئی شک ہے تو وہ پھر ایک اور 26 فروری کر کے دیکھ سکتا ہے. تو کئی 27 فروری پاکستان کرنے کے لیے تیار. بہت شکریہ، تھینک یو ویری مچ. تھینک یو انوار. میجر زاہد محمود صاحب نے بڑے خوبصورتی سے ویورز آپ کے سامنے تمام سچویشن کا احاطہ کیا. اور چاہے یہ 27 فروری 2019 ہو یا 27 فروری 2025 جو کہ آج ہے، پاکستان کی ریزیلینس موجود ہے. اور جو بھی پاکستان کی جانب میلی آنکھ سے دیکھے گا اس کو ایسے ہی جواب ملے گا جیسے 27 فروری کو ملا تھا. پروگرام سچ تو اسپیشل آپ نے دیکھا. ہم آگے بڑھتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے. ناظرین ہمارے ساتھ موجود ہیں سینئر جرنلسٹ ہیں، اینکر پرسن ہیں عادل عباسی صاحب. ان سے جانیں گے 26 اور 27 فروری کے ایونٹس کے حوالے سے ان کے کیا تاثرات ہیں، 6 years ڈاؤن دا لائن اس حوالے سے کیا رائے رکھتے ہیں. بہت شکریہ پروگرام سچ کے لیے وقت دینے کا. عادل بتائیے گا 26 فروری کو بالا کوٹ میں بھارتی ایئر فورس کے طیارے آئے، انہوں نے اپنے پے لوڈ آف کیے اور اس کے بعد اڑان بھری اور یہاں سے فرار اختیار کر لی. ایک تو اسی ایونٹ کے حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے؟ انڈیا کی جانب سے یہ پروپیگنڈا کیا گیا کہ یہاں پر ایک مبینہ طور پہ ایک ٹریننگ سینٹر ہے اور یہاں پر ٹیررسٹ کو جو ہے وہ ٹریننگ دی جا رہی تھی. وہ حقائق تو سامنے آ گئے. 27 فروری کو جو ایونٹ آئے اس میں پاکستان نے ان کی 6 نان ملٹری ٹارگٹس کو ہٹ کیا اور اس کے ساتھ ساتھ ان کے 2 طیارے بھی مار کرائے. اور ابھی نندن صاحب بھی ہماری تحویل میں آگے ان کو چائے بھی پلائی اور پھر باعزت رخصت کیا. اوور آل اس کو کیسے انالائز کریں گے ان ایونٹس؟ تھینک یو ویری مچ فار ہیونگ می انوار صاحب. یہ ایک پاکستان کی تاریخ کا بہت سنہرا دن تھا جو پاکستان نے ریونج لیا. میں اس کی بات کر رہا ہوں.
اور میں ملک سے باہر تھا. میرے لیے بڑا ایک سرپرائزنگ ایلیمنٹ بھی تھا اور ایک ٹینشن بھی تھی. لیٹس بی فیئر, جب یہ پہلی خبر آئی ہے کہ انڈین پلینز نے انٹروڈ کیا ہے اور پاکستان کی ٹیریٹری کے اندر آئے اور ایل او سی کو کراس کرتے ہوئے پاکستان بالا کوٹ پاکستان کی حدود میں آ گئے, تو میں دبئی میں تھا. جو پاکستان اوورسیز پاکستانیوں کے سینٹیمنٹ تھے, میں پھر سوشل میڈیا دیکھ رہا تھا, ٹویٹر دیکھ رہا تھا, ظاہر اگریسو ہوئے تھے لوگ. دے وانٹیڈ ٹو ٹیک اے ریونج فرام انڈیا. انڈیا کو آپ کو پتا ہے نہ ہم کھیل کے میدان میں چھوڑنا چاہتے, نہ ہم جنگ کے میدان میں چھوڑنا چاہتے. سو پاکستانیوں کی جو فیلنگز تھی وہ اس طرح کی تھی کہ بہت جذباتی تھے, غصے میں تھے, بدلہ فوراً لینا چاہتے تھے. لیکن اس وقت پاکستان نے بطور ریاست بہت ہی رسپانسبلٹی کا مظاہرہ کیا, بہت سوچ سمجھ کے ایک کیلکولیٹڈ موو کے ذریعے یہ ریونج لیا. جو ابھی ہم ساتھ ہی تھے وہاں تو دیکھا ہے کہ جی کیا کیا گیا. وہاں 2 درخت تھے اور ایک کوا انڈیا لے گیا. وہ پے لوڈ جو انہوں نے آف کیے وہ بھی اس وجہ سے کیے کیونکہ ان کے پلینز کو انٹرسیپٹ کر لیا گیا تھا. پاکستان کی ایئر فورس کی یا ایئر سرویلنس جو تھی وہ اتنی کمال تھی الحمدللہ کہ ہم نے ان کو فوراً ٹریس کیا اور وہ بھاگے. ظاہر ان کے بعد اور کوئی راستہ تھا نہیں. اس کے بعد پاکستان نے آپریشن سوئفٹ ریٹارٹ کے ذریعے جو ایک میسج دیا ہے وہ بڑا امیزنگ تھا. دیکھیں, اگر آپ 2 نیوکلیئر سٹیٹس تھی نا, 2 نیوکلیئر سٹیٹس اگر آپس میں ٹکراتی ہیں تو صرف 2 ملکوں کا نہیں بلکہ پورے ریجن کا نقصان ہوتا. آپ کو پتا ہے کہ نیوکلیئر وار کا مطلب کیا ہوتا ہے. پاکستان ایک چھوٹا ملک ہے, اس کے مقابلے میں بھارت ایک بڑا ملک ہے. پاکستان کی کیپیسٹی بھارت کے مقابلے کی ہے لیکن ریسورسز پاکستان کے بھارت کے مقابلے کے نہیں ہیں. بھارت کا ڈیفنس پہ ہم سے کئی 100 گنا زیادہ ڈیفنس بجٹ پہ خرچہ ہوتا ہے. اس کے باوجود پاکستان نے لمیٹڈ اپنی کیپیسٹی میں, اپنی ریسورسز میں, ایک ایسے بڑے ملک کو جس کے ریسورسز سے کئی گنا زیادہ ہیں ایسا رسپانس دیا کہ وہ سرپرائزنگ ایلیمنٹ بھی تھا, وہ ایک پراؤڈ مومنٹ بھی تھا فار انٹائر نیشن. 71 کے بعد انہوں نے انٹرنیشنل بارڈر کراس کیا. جی 71 کے بعد انہوں نے انٹرنیشنل بارڈر کراس کیا اور دیکھیں وہ وہاں سرجیکل اسٹرائک کا ڈرامہ کھیلتے رہتے تھے اور کئی دفعہ اپنے لوگوں کو بیوقوف بناتے رہتے تھے, گھر میں گھس کے مارنے کا ایک بیانیہ بناتے تھے. لیکن پاکستان نے کہا کہ آپ آئیں گے تو اپنی مرضی سے لیکن جائیں گے آپ ہماری مرضی سے. پاکستان نے اس کا جواب دیا اور پاکستان نے جس طرح ان کا جہاز گرایا, ابھینندن کو پاکستان کی فینٹاسٹک ٹی پلائی گئی اور وہ تعریف کر گیا پاکستان کی چائے کی. تو بیسکلی 2 درخت, 1 کوا اور 1 کپ چائے کا بھارت نے اچیو کیا اور ہم نے بطور نیشن یہ ثابت کیا کہ دیکھیں ہم ٹینشن کو ایسکیلیٹ نہیں کرنا چاہتے. پائلٹ بھی واپس کیا گڈ ول جیسچر کے طور پہ اور پاکستان نے یہ بتایا کہ اگر یہ دونوں کنٹریز پیسفل طریقے سے آگے جائیں تو یہ ریجن ترقی کر سکتا ہے. لیکن اگر آپ جنگ کریں گے تو آپ 1 پتھر ماریں گے, ہم 2 پتھر ماریں گے. کیونکہ جنگ کے لیے آپ کو پتا ہے پاکستانی قوم ہمیشہ تیار رہتی ہے, ہم امن کے لیے بھی ہمیشہ تیار رہتے ہیں. اور یہ بالا کوٹ کا آج جو 6 سال کمپلیٹ ہو گئے, یہ ایک پیغام ہے کہ نیشن کو بالکل ڈی مورلائز نہیں ہونا چاہیے, کانفیڈنٹ انف رہنا چاہیے کہ پاکستان الحمدللہ جب بھی مشکل آئی ہے پاکستانی قوم نے یونٹی کا مظاہرہ کیا ہے, ہم سب ایک ہو جاتے ہیں. اور تھینکس ٹو انڈیا کہ وہ اس طرح کی حرکتیں کرتا ہے, ہمیں ہماری نیشنل یونٹی کو اور اسٹرینتھن کر دیتا ہے. سو اس لیے اس اعتبار سے یہ بہت امپورٹنٹ دن ہے. اور 27 فروری کو پاکستانی قوم کو آنے والی دہائیوں تک بلکہ صدیوں تک نہیں بھولنا چاہیے, کیونکہ ایک قوم کا اس طرح کا رسپانس کہ جس طرح میں نے بار بار میں ریپیٹیشن میں بھی کہہ رہا ہوں کہ پاکستان کے لمیٹڈ ریسورسز ہیں بٹ کیپیسٹی کمال کی ہے کہ آپ نے اتنی بڑی جو ایئر فورس, ایک ملٹری مائٹ جس پر انڈیا بڑا خرچہ کرتا ہے, اس کو شرمندگی کا سامنا اٹھانا پڑا. بہت شکریہ, تھینک یو ویری مچ. عادل عباس صاحب ہم سے گفتگو کر رہے تھے اور جیسے انہوں نے پیغام دیا, ٹیک اوے یہی ہے آج کے ہمارے یہاں کے وزٹ کا کہ 27 فروری کو ہم سرپرائز ڈے کے طور پہ مناتے ہیں. یہ سرپرائز ڈے بھارت کے لیے تھا کیونکہ 26 فروری کو کسی مغالطے میں وہ پاکستان کا انٹرنیشنل بارڈر انہوں نے کراس کیا, اپنے پے لوڈ آف کیے اور یہاں سے رائے فرار اختیار کی جب ان کو گراؤنڈ سچویشن پتہ چل گئی. لیکن اس کا جیسے میں نے پروگرام کے دوران بھی کہا تھا دندان چکن جواب پاکستان نے دیا. ان کے 6 نان ملٹری ٹارگٹس کو ہٹ کیا, ان کے 2 طیارے گرائے, ان کے پائلٹ کو یہاں پر اپنی تحویل میں رکھ کے پھر اس کو واپس کیا ایز اے گڈ ول جیسچر. اور اس کے بعد ایک پیغام دے دیا کہ پاکستان کی جو فضائی حدود ہے, پاکستان کی جو زمینی حدود ہے, اگر ان کی خلاف ورزی کی گئی تو یہ ایک ریڈ لائن ہے اور اس کو ہرگز برداشت نہیں کیا جائے گا. میرے خیال میں یہی ہمارا عزم ہونا چاہیے. اور آج 27 فروری کو ہمارا میسج بھی یہی ہے پوری قوم, کیونکہ قوم افواج پاکستان مل کر ایک ناقابل تسخیر دفاع پریزنٹ کرتے ہیں پوری دنیا کو. ہمارے اندرونی معاملات یا اختلاف رائے اپنی جگہ, بٹ it comes to the security of Pakistan, to the defense of Pakistan, ہم ایک ہیں اور ہم ایک ہی انشاءاللہ رہیں گے. یہی ہمارا نعرہ ہے. پروگرام سچ تو میں ہماری یہ کاوش آپ کو کیسے لگی, اس کا فیڈ بیک
जरूर दीजिएगा। प्रोग्राम सच तो ये से मुझे और मेरी प्रोडक्शन टीम को बालाकोट खैबर पख्तूनख्वा पाकिस्तान से इजाजत दीजिए। अपना बहुत सा ख्याल रखिए। अल्लाह निगहबान। दुरुस्त हर वक्त बर वक्त